सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस उर्दू को उर्दू वीडियोस के लिए और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस इंग्लिश को इंग्लिश वीडियोस के लिए और साथ में घंटी को दबाना ना भूलिएगा ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप देख रहे हैं सिफ़ात हुरूफ। इंशाअल्लाह आज से हम मीम साकिन के कायदे पढ़ने जा रहे हैं। मीम साकिन के कितने कायदे होते हैं और कौन कौन से हैं, आइए शुरू करते हैं। मीम साकिन के कवायद। मीम साकिन के जो कायदे हैं उनको पढ़ने से पहले मीम साकिन के बारे में जान लें कि मीम साकिन कौन सी होती है। यहाँ लेफ्ट साइड पे आप देखें कि जिस मीम के ऊपर जज़म का साइन या सुकून भी बोलते हैं इसको, तो मीम के ऊपर जब सुकून का साइन आता है तो उसको मीम साकिन बोलते हैं। तो ये आपने याद रखना है। अब पढ़ते हैं कि मीम साकिन के कितने कायदे हैं। मीम साकिन के 3 कायदे हैं। नंबर 1 इदगाम शफवी, नंबर 2 इख्फाए शफवी और नंबर 3 इजहार शफवी। तो आज इंशाअल्लाह हम पहला कायदा पढ़ेंगे मीम साकिन का, जो कि इदगाम शफवी है। इदगाम का मतलब होता है किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ में मिला देना, मर्ज कर देना। और शफवी क्योंकि शफतान होंठों को बोलते हैं और शफवी भी उसी से रिलेटेड है, यानी कि मीम क्योंकि होंठों से पढ़ा जाता है इसलिए मीम साकिन के जो कवानीन हैं उनके अंदर शफवी आ जाता है। यानी कि शफवी से हमें ये पता चल जाता है कि ये मीम साकिन के कायदे हैं। तो इदगाम शफवी का मतलब ये हुआ कि अगर मीम साकिन के बाद मीम आ जाए तो पहली मीम को दूसरी मीम में मुदगम कर देंगे, यानी कि मिला देंगे। तो यहाँ पर आप देखें कि मीम साकिन के बाद आगे दूसरी मीम आ गई है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इस पहली मीम को दूसरी मीम के अंदर मिला देंगे, यानी कि साकिन मीम को मुतहर्रिक मीम के अंदर मिलाएंगे। मुतहर्रिक से मुराद वो मीम होती है कि जिस मीम के ऊपर ज़बर ज़े पेश हो। तो यहाँ पर ज़बर है मीम के ऊपर, तो ये मुतहर्रिक मीम हुई। तो मीम साकिन को मुतहर्रिक मीम के अंदर हमने मिला दिया। तो जब ये मिलाएंगे तो ये एक मुशद्दद हर्फ बन जाएगा मीम का। तो यहाँ मीम के ऊपर देखें शद आ गई है। तो ये शद इसी वजह से आई है कि यहाँ पर 2 मीम है और जिस हर्फ के ऊपर शद का साइन आता है उस हर्फ को 2 दफ़ा पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर हम मीम को 2 दफ़ा पढ़ेंगे और गुन्ना करेंगे, ठीक है। यानी कि जब मीम साकिन के बाद मीम आ जाए तो हम उनको आपस में मिला देंगे तो वो एक मुशद्दद हर्फ बन जाएगा और फिर वहां पर हमने गुन्ना करना है, ठीक है। और ये भी आप याद रख लें कि जब कभी भी मीम और नून इन दोनों हुरूफ के ऊपर शद का साइन आ जाए तो वहां पर आपने गुन्ना करना है। इन शॉर्ट आप ये याद रख लें। तो अब यहाँ पर पढ़ेंगे मीम। तो होंठों को सख्ती के साथ आपस में मिलाएंगे और आवाज़ को नाक के अंदर लेकर जाएंगे और वहाँ पर 1 सेकेंड इसको लंबा करेंगे। तो पढ़ेंगे मीम मीम। तो इसे इदगाम शफवी कहते हैं। तो यहाँ पर आप मिसालें देखें। पहली मिसाल में ये देखें कि मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ गया। तो पहली मीम को दूसरी मीम के साथ जब मिलाएंगे तो पहली मीम को नहीं पढ़ेंगे, दूसरी मीम को पढ़ेंगे क्योंकि उसके ऊपर शद है। तो इस शद से हमें ये पता चल रहा है कि ये पहली मीम इसके अंदर मुदगम हो गई है। तो इस वजह से यहाँ पर मीम साकिन के बाद आगे मीम आ गई है तो इदगाम शफवी होगा यहाँ पर, और यहाँ पर हमने गुन्ना करना है और आवाज़ को नाक के अंदर लेकर जाना है। तो पढ़ेंगे
ان، تو یہاں پر نون کے اوپر بھی آپ دیکھ لیں کہ شد ہے، یہاں پر بھی ہم نے غنہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. انہم مبعوثون، انہم مبعوثون. دوسری مثال کے اندر بھی دیکھیں، میم ساکن کے بعد میم آ گیا، یہاں پر بھی ہم نے دوسری میم کو پڑھنا ہے، پہلی میم نہیں پڑھی جائے گی، تو غنہ کریں گے اور 1 سیکنڈ لمبا کریں گے، آواز ناک کے اندر جائے گی اور میم کی جو آواز ہوگی وہ سختی کے ساتھ آئے گی، ہونٹوں کو سختی کے ساتھ آپس میں ملانا ہے. وَآمَنَهُم مِّن وَآمَنَهُم مِّن. آگے مثال میں دیکھیں کہ یہ جو اصل لفظ ہے وہ ہے الف لام میم، ٹھیک ہے، حروف مقطعات میں سے ہے. تو ان حروف کو جب ہم الگ کر کے لکھتے ہیں، کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، تو جب بھی شد آتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ 2 حروف ہیں. آپ تو یہاں آپ دیکھیں، پہلے ہے الف، دوسرا ہے لام، تو لام کے آخر میں میم ہے، میم ساکن، کیونکہ جب ہم پڑھتے ہیں لام تو میم کی آواز آخر میں آتی ہے، تو میم ساکن ہے. اس کے بعد میم لکھا ہوا ہے، تو یہاں شروع میں آپ کو میم کا حرف نظر آ رہا ہے، تو میم ساکن کے بعد میم آ گیا، تو یہاں پر بھی ادغام شفوی ہوگا. تو جب اس میم کو دوسری میم کے ساتھ ملائیں گے تو یہ ایک مشدد حرف بن جائے گا، جو کہ یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے. تو اس کو پھر پڑھیں گے، الف لام میم. یعنی کہ جب ہم لام کو لمبا کریں گے تو اس کے آخر میں میم کی آواز کو آگے میم کے ساتھ ملا دیں گے. تو یہاں پر غنہ کرتے ہیں اور 1 سیکنڈ لمبا بھی کرتے ہیں جب ہم لام اور میم کو ملائیں گے. دوبارہ پڑھیں گے، الف لام میم. تو یہاں پر ادغام شفوی ہو رہا ہے. دوبارہ پڑھتے ہیں، الف لام میم. اس کے بعد اگلی مثال دیکھیں، طا سین میم. جو ریئل میں جو ورڈ ہے وہ اس طریقے سے ہے، لیکن جب ہم اس کو ڈیٹیل میں دیکھیں تو پھر یہاں پر آپ دیکھیں، یہ ہے طا، یہ ہے سین، یعنی کہ سپیلنگ میں ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. تو سین کے آخر میں نون کی آواز آتی ہے، جیسے ہم پڑھتے ہیں سین، اور اس کے بعد ہے میم. تو اس مثال کے اندر جب ہم سین پڑھتے ہیں تو آخر میں نون کی آواز کو نہیں پڑھنا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب نون ساکن کے بعد میم آ جائے تو وہاں پر ہم نے پڑھا تھا کہ وہاں پر ادغام بالغنہ ہوتا ہے، یعنی کہ غنے کے ساتھ ادغام ہوتا ہے. اور وہ ادغام کس طریقے سے ہوتا ہے؟ وہ ادغام ایسے ہوتا ہے کہ اس نون ساکن کو ہم میم کے اندر بدل دیتے ہیں. تو جب نون ساکن کو میم کے اندر بدلیں گے تو وہ یہ کنڈیشن آ جائے گی، ٹھیک ہے، یعنی کہ پھر میم ساکن ہو جائے گا نون ساکن کی بجائے. تو میم ساکن کے بعد پھر یہاں پر میم ہے، تو یہ پھر ادغام شفوی والا قاعدہ ہو جائے گا. تو یہاں پر ہم نے نون نہیں پڑھنا بلکہ میم پڑھیں گے، تو یہاں پر ادغام شفوی ہوگا. تو اس کو پڑھتے ہیں، طاسیم میم. یعنی کہ سی کی آواز کریں گے اور آخر میں میم کی آواز آئے گی، نون کی آواز نہیں آئے گی، ٹھیک ہے. دوبارہ پڑھتے ہیں، طاسیم میم. یہ بھی حروف مقطعات میں سے ہیں. جب ہم ان کو سپیل کر کے پڑھتے ہیں تو وہ پھر اس طرح سے ان کے اندر قوانین جو ہیں وہ اپلائی کیے جاتے ہیں. دوبارہ پڑھیں گے، طاسیم میم. تو یہ آج کے اس سبق کے اندر آپ نے ادغام شفوی کے بارے میں پڑھا. امید ہے کہ آپ کو یہ سبق اچھے سے آ گیا ہوگا. پھر بھی اگر آپ کو اس سبق کے اندر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں.
اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ انشاءاللہ اگلی کلاس کے اندر میم ساکن کا دوسرا قاعدہ پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔